अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहली बात तो एक बात ये समझ लें कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह उसके रसूल के लिए हैं, फिर आले रसूल के लिए है ना। मैं आप लोगों को एक बात ये बताना चाहता हूँ कि इस वक्त जो माहौल है पूरे हिंदुस्तान में या पूरी दुनिया में, है ना, आप एक बात ये समझो कि जब भी हम अल्लाह के रसूल के सही दीन को दुनिया के सामने जब रखते हैं, जैसा कि अल्लाह के रसूल ने कहा है कि जब भी अपनी महफिलों में आप चाहते हो कि जीनत आए, महफिल में आपके रौनक आए, तो जिक्र अली किया करो। ये अल्लाह के रसूल की हदीस है, सही हदीस। फिर अली और नबी की असल एक है। 1,24,000 से कबो बेश अंबिया और मुरसलीन, उनमें से कोई सरकार का हम असल नहीं है, कोई सहाबी सरकार का हम असल नहीं है, कोई नबी वली गौस कुतुब कलंदर ज़मीनी आसमानी कोई फरिश्ता सरकार का हम असल नहीं है, सिर्फ अली सरकार का हम असल है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया मेरे बाद तुम सबका मौला अली है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं और अली एक ही सजर के दो टुकड़े हैं, मेरी हड्डी अली की हड्डी एक, मेरा गोश्त अली का गोश्त एक। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ऐ अली तो दुनिया और आखिरत में मेरा भाई है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ऐ लोगों, अली की एक वार सकलैन की इबादत से बेहतर है। आज अली लड़ने जा रहा है, यानी कुल्ले कुफ्र की लड़ाई कुल्ले ईमान से। अल्लाह के रसूल ने मौला अली को कुल्ले ईमान बताया। तो अली अलैहिस्सलाम की बेहिसाब फ़ज़ाइल जो अल्लाह के रसूल ने बताए, अगर वो हम बयान करें तो आज के दौर का नाज़बी और ख़ारजी और यजीदी मुल्ला जो ख़ास तौर पे नए मसलक वाला है, बरेली वाला है, ये हमको कहता है कि ये मौला अली के मोहब्बत में इतने गुलू हो गए हैं, इतना आगे बढ़ गए हैं कि ये शियत के भी आगे चले गए। और फिर एक हदीस सुनाता है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया था ऐ अली, कुछ लोग तेरी मोहब्बत में इतना आगे बढ़ जाएंगे जैसे ईसा के इश्क में आगे बढ़ के उसको खुदा कह दिया, और कुछ तेरे बुग़्ज़ में ऐसे हो जाएंगे। अब मुझको एक बात बताओ, ना हम आगे बढ़ने वालों में हैं और ना पीछे हटने वालों में। हम तो उतना भी नहीं बता पा रहे जितना अल्लाह के रसूल ने बताया है ना। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। सामीन गिरामी क़द्र, मोहतरम भाइयों और दोस्तों, हज़रत अबू बकर अस-सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सिद्दीक़ अकबर कहा जाता है और हज़रत उमर को फ़ारूक़ आज़म कहा जाता है। लेकिन ये अलक़ाबात हमारे खुद साख्ता हैं, ये हमने उनको दिए हैं। इन्होंने कभी नहीं कहा कि मैं सिद्दीक़ अकबर हूँ या मैं फ़ारूक़ आज़म हूँ, और ना रिसालत की ज़बान से ये जुमले सुने। इतना ज़रूर है तो मैं यहाँ पर एक बात कहना चाहता हूँ कि सिद्दीक़ अकबर है कौन और फ़ारूक़ आज़म है कौन, और ये मैं सिर्फ फजीलत के तौर पर बयान कर रहा हूँ, चूँकि जिस हस्ती का मैं जिक्र करने जा रहा हूँ उसकी फजीलत तो बयान करना दूर की बात है। जो उससे मोहब्बत कर ले उसे बुरी निगाह से देखा जाता है। तो आज ज़रूरत है कि उसकी हर फजीलत को और उसके हर मर्तबे को डंके की चोट पर बयान किया जाए। सैयदना मौला अली ने खुद फरमाया सराहत के साथ कि मैं सिद्दीक़ अकबर हूँ, मैं हज़रत अबू बकर से पहले ईमान लाया और उनसे पहले इस्लाम लाया। मौला अली फरमा रहे हैं मैं सिद्दीक़ अकबर हूँ। मेरी एक बात याद रखें, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अकबर हैं, इसमें कोई शक नहीं। मसला उन लोगों के लिए है जो हज़रत अली को सिद्दीक़ अकबर नहीं मानते और झगड़ा करते और मुकाबला करते हैं। मैं तो दोनों को मानता हूं। मैं तो सिर्फ ये बयान करना चाहता हूं कि अली ने खुद कहा है कि मैं सिद्दीक़ अकबर हूं, और ये बात शायद लोग नहीं जानते।
تو آج انشاءاللہ جان جائیں گے۔ اور اسی طرح اب سیدنا علی نے بیان فرمایا میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کے رسول کا بھائی ہوں اور میں صدیق اکبر ہوں، میرے بعد یہ دعویٰ نہیں کرے گا مگر جھوٹا شخص، میں نے لوگوں سے 7 برس قبل نماز پڑھی تھی۔ اور امام بصیری نے اس روایت کے متعلق فرمایا ھذا اسناد صحیح، یہ سند صحیح کے ساتھ روایت ہوئی ہے۔ اور امام حاکم نے فرمایا یہ حدیث امام بخاری اور امام مسلم کی شرط پر صحیح ہے کہ مولا علی نے خود کو صدیق اکبر کہا۔ اب یہاں پر ایک بات کی وضاحت کر دوں، کچھ لوگوں نے اس حدیث کو من گھڑت کہا کہ یہ روایت صحیح نہیں ہے، تو اس کا جواب دیا ہے علامہ ابو الحسن سندھی رحمت اللہ علیہ نے۔ آپ لکھتے ہیں قلت، میں کہتا ہوں پس جس شخص نے اس حدیث پر وضع یعنی کہ من گھڑت ہونے کا حکم لگایا ہے تو وہ حکم اس کے معنی ظاہر نہ ہونے کی وجہ سے لگایا ہے، اس کی سند میں خلل کی وجہ سے نہیں لگایا، یعنی کہ اس کی سند میں کوئی خرابی نہیں ہے، صرف اس کا معنی ظاہر نہ ہو سکا، حالانکہ اس کا معنی ظاہر ہے۔ اور آگے آپ بیان کرتے ہیں گویا سیدنا علی نے اپنے ارشاد کہ انا الصدیق الاکبر سے یہ ارادہ کیا ہے کہ وہ حضرت ابوبکر سے بھی ایمان میں سابق ہیں، یعنی کہ آپ حضرت ابوبکر سے بھی پہلے مسلمان ہوئے۔ اور الاصابہ میں سیدنا علی کے حالات میں مذکور ہے کہ اکثر اہل علم کے قول کے مطابق سیدنا علی تمام لوگوں سے اسلام میں اول ہیں۔ تو آج یہ بات تو واضح ہو گئی کہ سیدنا صدیق اکبر مولا علی کی ذات ہے۔ ابن ابی لیلہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم نے فرمایا صدیق 3 ہیں، ایک آل یاسین سے حبیب بن النجار، دوسرا فرعونی قوم سے حضرت حزقیل، اور تیسرے علی بن ابی طالب ہیں اور وہ سب سے افضل ہیں۔ یہ آقا علیہ السلام بیان کر رہے ہیں، صدیق کہا یہاں پر۔ اب امام احمد ابن حنبل نے بھی بیان کیا، ان کے بیٹے نے پوچھا کہ ابا جان افضلیت کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تو حضرت امام احمد ابن حنبل نے بیان فرمایا خلافت میں ابو بکر افضل ہے، پھر عمر افضل ہے، پھر عثمان افضل ہے۔ تو بیٹے نے پوچھا تو مولا علی کے بارے میں کیا رائے ہے آپ کی؟ تو امام احمد ابن حنبل نے بیان فرمایا بیٹا علی اہل بیت میں سے ہیں، ان پر کسی کو قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ تو مولا علی تو اہل بیت میں سے ہیں، مولا علی پر کسی کو قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ سید عام کی ایک روایت بھی نقل کر ابو ذر اور سلمان فارسی بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے مولا علی کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا یہ پہلا ہے جو مجھ پر ایمان لایا، اور یہ پہلا ہے جو قیامت کے دن مجھ سے مصافحہ کرے گا، اور یہ صدیق اکبر ہے، اور یہ اس امت کا فاروق ہے، حق و باطل کے مابین فرق کرنے والا۔ اب یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا۔ ہم اس سند میں جو میں نے ابھی آپ کو روایت سنائی ہے، اس سند میں وہ راوی نہیں ہے جن پر وضع حدیث کا الزام ہے کہ وہ حدیثیں گھڑا کرتے تھے۔ تو بھائیوں اور دوستو، سیدنا مولا علی فاروق اعظم ہے اور صدیق اکبر ہیں، اور حضرت ابوبکر اور حضرت عمر بے شک صدیق اکبر اور فاروق اعظم ہے، لیکن مولا علی کے بعد چونکہ آپ اہل بیت میں سے ہیں، اور یہ آقا علیہ السلام نے بھی بیان فرما دیا کہ یہ صدیق اکبر ہے اور یہ اس امت کا فاروق ہے، اور خود مولا علی نے بھی بیان کر دیا کہ میں صدیق اکبر ہوں۔ اب چڑ ناسویوں کو ہے، مجھے نہیں ہے۔ میں تو حضرت ابوبکر کو صدیق اکبر مانتا ہوں، میں حضرت عمر کو فاروق اعظم مانتا ہوں، پر مولا علی کے بعد چڑ ناسویوں کو ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو مولا علی کی محبت نصیب فرمائے۔ جتنا اور بھی مطلب کتابوں سے ثابت ہے، اگر ساری حقیقت کھول کے رکھ دی جائے تو تم مر جاؤ گے، جل کر مر جاؤ گے، سن کر مر جاؤ گے، ہے نا۔ مگر آپ ایک بات یہ سمجھ لو، اسلام کا درجہ اللہ نے اس طریقے سے رکھا ہے نا، کہ پہلے خدا کی ذات ہے، پھر نبی کی ذات ہے، پھر سیدہ ہے، مولا علی ہے، پنجتن پاک ہیں، صحابہ کرام جتنے مومنین ہیں، پھر تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، پھر جا کے اولیاء اللہ کا نمبر آتا ہے نا۔ پھر اولیاء اللہ میں بھی درجے، جیسے جو تابعی بزرگ ہیں ان کا معاملہ بڑا ہے دوسرے ولیوں سے، جو تبع تابعی بزرگ ہیں پھر ان کا معاملہ بڑا ہے دوسرے بزرگوں سے۔ اب سرکار حضرت اویس کرنی
صحابی ہونے سے رہ گئے، مگر تابعیوں میں آپ سے بڑا تابعی کوئی نہیں ہے، اتنے بڑے تابعی بزرگ ہیں۔ خواجہ حسن بصری یہ بھی تابعی بزرگ ہیں، ہے نا۔ اب مجھ کو ایک بات بتاؤ، سرکار اویس کرنی تو وہ بزرگ ہیں، وارے جاؤں غوث اعظم وہ ہیں، پیروں کی پیر وہ ہیں، دستگیر وہ ہیں، ہے نا، خواجہ وہ ہیں، اب مخدوم وہ ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے رسول نے جس کو اپنا خرقہ بھیجا ہو، اپنا کپڑا بھیجا ہو، اور یہ کہا ہو کہ جا کے میری امت کے لیے اس سے دعا کروانا، ظاہری یہ تو مطلب یہ کتابوں کی بات ہے، یہ تو ڈھکی چھپی بات ہی نہیں ہے نا، یہ تو کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ جس کو رسول اللہ نے اپنا کپڑا بھیجا ہو اور یہ کہا ہو کہ میری امت کے لیے دعا کروانا، اس بزرگ کا کیا عالم ہوگا، کیا معاملہ ہوگا ایسے ولی کا، ہے نا، جو جنگ صفین میں آ کے مولا علی کی محبت میں شہید ہو جائے اور یہ وعدہ کرے کہ علی میں آپ کے ساتھ ہوں مرتے دم تک۔ مولا علی کی محبت میں ایسے اللہ والے جو شہید ہو جائیں، تو اس کا مطلب ہے کا علی مولا ہے۔ اب یہ تمام محدثین، تمام مفسرین اور یہ تمام صحابہ کہتے ہیں اب قرآن کی آخری آیت آئی، آخری آیت آئی، اس کے بعد کوئی آیت قرآن کی نازل نہیں ہوئی، یہ آخری آیت تھی۔ اللہ فرماتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ الدِّينَ۔ مصطفیٰ آج دین پورا ہوا، آج دین اکمل ہوا، پورا ہوا۔ یا رسول اللہ کیسے دین پورا ہو گیا؟ فرمایا آج علی کی ولایت کا اعلان ہو رہا ہے، مولا ہونے کا اعلان ہو رہا ہے۔ یا اللہ تو منوانا کیا چاہتا ہے؟ فرمایا نمازیں پڑھو دین ناقص ہے، روزے رکھو دین ناقص ہے، حج کرو دین ناقص ہے، زکاتیں دو دین ناقص ہے، اللہ کو اللہ مانو پھر بھی دین ناقص ہے، محمد کو نبی مان لو پھر بھی دین ناقص ہے۔ اللہ دین کامل کب ہوتا ہے؟ فرمایا جب دل میں علی کا پیار آ جائے۔ سرکار اویس کرنی نے بتا دیا کہ ولی وہ ہے جو علی کی محبت میں شہید ہو یا علی کی محبت میں زندگی گزر بسر کرے۔ یہ کون بتا رہا ہے؟ جو ولیوں کا سردار، سب سے بڑا ولی کون؟ حضرت اویس کرنی ہے نا، جو صحابی ہونے سے رہ گئے مگر تابعی میں سب سے بڑا درجہ ہے جس کا آپ کا۔ اب ان کے بعد جتنے بزرگان دین آئے ہے نا، سب سر پہ میرے ہے نا، غوث پاک میرے سر کے تاج۔ مگر اب مجھ کو ایک بات بتاؤ ہے نا، ہم اگر ذکر اہل بیت کریں، مولا حسین کا ذکر کریں، وہ بھی 10 محرم کے دن کریں جو ان کا حق ہے کرنے کا۔ اگر حسین پاک کربلا میں شہید نہیں ہوتے تو آج اسلام نہیں ہوتا، نہ کوئی غوث پاک ہوتا، نہ کوئی خواجہ پیا ہوتا، نہ کوئی مخدوم پاک ہوتا، نہ کوئی کچھ ہوتا، نہ کوئی ولی ہوتا، نہ کوئی ابدال ہوتا، کوئی نہیں ہوتا۔ یہ میرے حسین کا کرم ہے کہ حسین نے خدا اور رسول کے دین کو کربلا میں اپنی شہادت کے بعد ہرا بھرا کر دیا، تو آج یہ سارے اولیاء اللہ دکھ رہے ہے نا، ورنہ پھر دین کا نظام ہی کچھ اور ہوتا ہے نا۔ اس حسین کا ذکر اگر 10 محرم کو کرو تو اے مولوی تیری قسمت پہ لعنت، اے لعنتی، اے یزیدی جہنمی، ہاں تجھ کو روگ آ جاتا ہے نا۔ 10 دن تو کربلا بیان نہیں کرتا ہے، اگر سچی کربلا تجھ کو 10 دن بیان کرنے بول دیا جائے تو تیری ماں مر جائے گی ہے نا، تیری بیوی بھاگ جائے گی دوسرے کے ساتھ، تیری بیٹیاں نکاح کر لیں گی کہیں جا کے یزیدیوں کے ساتھ، تو مر جائے گا، مگر تو سچی کربلا 10 دن بیان نہیں کر سکتا ہے، 1 محرم سے 10 محرم تک۔ تم لوگوں نے ایک لسٹ بنا لی ہے کہ پہلے محرم کے دن اللہ کے رسول کی بات کرو گے، دوسرے محرم کے دن خلیفہ اول کی، خلیفہ دوم کی، خلیفہ سوم کی، چوتھے روز جو آپ ہلکا سا مولا علی کا ذکر ہلکا سا کر کے نکل جاؤ گے ہے نا، اس کے بعد پھر محرم کے دن اس کا ذکر کرو گے جس کے بچے نے کربلا میں
आका हुसैन उनकी औलादों को कत्ल कर दिया, तुम लोग अब उसका भी जिक्र कर रहे हो, है ना, अपने मामू का जिक्र कर रहे हो। उसके बाद फिर यहाँ वहाँ की बातें, और लास्ट का 2 दिन बचेगा उसमें आका हुसैन की शहादत, वो भी पान खाते हुए, मुंह से पान गिरता रहेगा हंसते हुए, है ना। ये लानतियों, ये तुम करबला बयान नहीं कर रहे हो, तुम अहले सुन्नत को धोखा दे रहे हो। कि इस मुहर्रम के अंदर सिर्फ हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहल व अयाल के तज़किरे किया जाए, और फिर हम सहाबाए किराम से भी मोहब्बत करते हैं, लेकिन उनके तज़किरे के लिए अलग अयाम मुकर्रर है। जैसे हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत 12 ज़िलहज्जा को थी, हमने अहले बैत की बुग़्ज़ में और तशय्यी की ज़िद में उनको 18 पर पहुंचा दिया। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसी तरह हज़रत उमर की शहादत बहुत बड़ी किताबों में 26 या 28 ज़िलहज्जा है, हमने अहले बैत इज़्ज़ाम की उनकी तज़किरे में कमी लाने के लिए 1 मुहर्रम और 2 मुहर्रम और 3 मुहर्रम को कर दिया। हमें चाहिए कि हम अहले बैत के लिए सारी चीज़ों को कुर्बान कर दें, जिस तरह सहाबाए किराम ने अपनी आज़मतों को पैगंबर और उनके अहले बैत के लिए कुर्बान कर दिया था। तुम हकीकत नहीं बताते हो कि करबला में आका हुसैन कैसे शहीद हुए, किसने करवाया, कौन कौन था, क्योंकि तुम्हारे सारे रिश्तेदार यजीद के साथ थे, यजीद भी तुम्हारे मामू का बेटा है, तो सारी पलटन तुम्हारी आका हुसैन के खिलाफ थी, इसलिए तुम नहीं बताते। क्योंकि आलिम यजीद के साथ, हाफिज यजीद के साथ, मुफ्ती यजीद के साथ, कारी यजीद के साथ, आका हुसैन के साथ कौन थे? सिर्फ आशिक, है ना। और वो भी सच्चाई एक दिन दुनिया के सामने आएगी कि मदीने के कितने साहबी आका हुसैन के साथ आए, मक्के के कितने आए, और कौन कहाँ से आया, और कौन किसने किया, अल्लाह ने चाहा वो भी हम बयान करेंगे, है ना। अब उसके बाद इमाम हसन, जब इमाम हसन का दिन आता है, महीना आता है, अभी जो महीना गया है ना, तुम्हारे मुंह में कोड़ फूट गया, तुमने बयान नहीं किया इमाम हसन को शहीद किसने करवाया, जहर किसने दिलवाया, जहर किसने दिया, इमाम हसन के पहलू मुबारक पे खंजर किसने मारा, इमाम हसन को धोखा किसने दिया, इमाम हसन के जनाजे को उनके नाना के पहलू में क्यों नहीं रखने दिया गया, है ना, इमाम हसन के जनाजे पे तीर किसने चलवाया, किसने आपका जनाजा नहीं पढ़ने दिया, क्यों? क्योंकि वो सब तुम्हारे लोग थे, है ना। उस दिन तुम अपने मौलवी का जिक्र करोगे, अपने मौलाना का जिक्र करोगे, है ना, मगर जुम्मा मिला था, इमाम हसन का बयान नहीं हुआ तुम्हारे से, नहीं कर सकते इमाम हसन का बयान, क्योंकि तुम्हारी राज खुलेंगे। नबी के बच्चों का हर कातिल तुम्हारा रिश्तेदार है, नबी के बच्चों का दुश्मन जो भी है तुम उससे मोहब्बत करते हो, इसलिए तुम जिक्र हुसैन से रोकते हो, जिक्र हसन नहीं करते हो, सैयदा की हकीकत नहीं बताते हो, माँ फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की हकीकत नहीं बताते हो, उनके घर वालों की हकीकत नहीं बताते हो। क्यों? क्योंकि सारे कातिल तुम्हारे, है ना। ना उठेगा खंजर न तीर तुमसे, ये बाजू तुम्हारे आजमाए हुए हैं, तुमसे कुछ नहीं होगा, तुमसे सिर्फ दलाली हो सकती है, मक्कारी हो सकती है, फरेब हो सकता है, अहले सुन्नत को धोखा दे सकते हो। कितना टाइम लगेगा गोवा पहुंचने में? देखो नाम बताते बताते गोवा पहुंच जाएगा। मैं मानव श्रीवास्तव, ये आदित्य श्रीवास्तव, आदि एंड योर गुड नेम? इमाम आशिका, मुहक्किक दौरा, अल्लामा इज़्ज़मा, फ़ख्रुल आया, कसीरुल एहसान, मुअतमद आलिमा, मुअल्लिम फ़क़ीहा, ताजुल उलमा, ताजुल हुकमा, सिराजुस सुलहा, सिराजुल फुक़हा, साहिब फ़हम व ज़का, इमामुल मशाइख़ वल फ़ुक़हा, बक़िय्यतुस सल्फ़, हुज्जतुल ख़ल्फ़, ताजुल फ़ुहूल, कुश्ता इश्क़ रसूल, जामिउल माक़ूल वल मनक़ूल, मुहिब्ब औलाद बुतूल, फाज़िल जलील, आलिम नबील, मुहद्दिस अदील, शमशीर बेनियाम, रहनुमाए हर खास व आम, सय्यदुल उलमाई वल आलाम, क़ुदवतुस सालिकीन, ज़ुब्दतुल आरिफ़ीन, हुज्जतुस सालिकीन, सनदुल मुहद्दिसीन, सुल्तानुल आशिकीन, इल्म व हिकमत के बहरे बेकरां, इल्म व हिकमत के बहरे बेकरां, इमाम आज़म के तदब्बुर के निशान, आला हजरत, अजीमुल बरकत, अजीमुल मर्तबत, कंज़ुल करामत, जबल इस्तिकामत, साहिब रुश्द व हिदायत, मख़ज़न उलूम शरीयत व मारिफत, वारिस ताज मुजद्दियत, मुजद्दिदियत सादिका व मुय्यिद मिल्लत ताहिरा, साहिब हुज्जत काहिरा, मतले अनवार रहमानी, मंबा असरार समदानी, काशिफ रुमूज पहनानी, फानूस नूर हक्कानी, नाइब गौस जिलानी, जानशीन इमाम रब्बानी, हक़ व सदाकत की निशानी, अल हाफिज, अल आलिम, अल फाजिल, अल मुहद्दिस, अल मुफस्सिर, अल मुदक्किक, अल मुहक्किक, अल मुफक्किर, अल मुअर्रिख, अश-शाह इमाम अहमद रज़ा। उनको हुसैनियत से निकालकर यजीदियत की तरफ ले जा सकते हो। हम अगर जिक्र हुसैन करें तो हम गुलू कर रहे हैं, ज़्यादा बयान कर रहे हैं, अली अली ज़्यादा कर रहे हैं, हुसैन हुसैन ज़्यादा कर रहे हैं, हसन हसन ज़्यादा कर रहे हैं, है ना। मुझको जितनी वीडियो भेजी गई है, लोगों ने भेजा है, देवबंदियों ने भी भेजा है, अहले हदीसों ने भी भेजा है, और वो सच्चे हुसैनी जो सुन्नी है उन्होंने भी भेजा है, और कुछ तो तुम्हारे ही मुफ्तिया के बाबूजान ये क्या बयान कर रहे हैं, सुनिए और इसको जरा आवाम के सामने लाइए, है ना। अब एक
मुफ्ती मुफ्त खोर है ना, मैं उसको बोलूँगा जाहिल मुतलक है ना, अबू जहल है वो, जिसने कहा था कि मैदान मैसर में सब सैयदों को ढूंढेंगे और सैयद जो है आले रसूल जो हैं वो अहमद रजा को ढूंढेंगे, है ना। ये वीडियो सुनो। रजा से किया है, किसी ने नहीं किया। सारी दुनिया कयामत में सैयदों को ढूंढेगी और आले रसूल खुद सैयद होकर के इमाम अहमद रजा को ढूंढेंगे। सुन लिया ये वीडियो आपने। अब देखो ये वो जाहिल है, ये अहमद रजा जो मौलवी थे उनको क्या बोल रहा है कि इनको आले रसूल ढूंढेंगे, वो भी मैशर में ढूंढेंगे। क्यों ढूंढेंगे भैया? कहीं का दरवाजे की चाबी गुम गई है, कहीं पेड़ पे पानी डालना है, क्या करना है? कि वापस से कोई सवारी कंधे पे उठ के आ गई है जिसमें सैयद ये बैठ गए थे और वो सैयद को ढूंढ रहे क्या? वही सैयद को ढूंढ रहे क्या कि भाई अरे जन्नत में वो मिल जाए, कहाँ है जो मुझको डोली में ढो के लाए थे, मुझसे गलती होगी, चलो मैं सारे सैयदों के सामने माफ़ी मांगता हूँ। इसलिए ढूंढेंगे। किस लिए ढूंढेंगे? हाँ, अरे मैं क्या तुझको बोलूँ रे, हाँ, तेरी शक्ल देखो तो लानत बरसती है, हाँ, कुत्ते की शक्ल के। तू क्या बोल रहा है ये? तेरे को मालूम है? हाँ, सैयदों को किसकी ज़रूरत है? हज़रत जुनैद बगदादी वली क्यों बने? एक ऐसे सैयद का एहतराम करके जो भूखा और प्यासा था। हाँ, जुनैद बगदादी इतने बड़े पाए के बुजुर्ग, वैसे पाक से बड़े बुजुर्ग बन गए। क्यों बन गए? क्योंकि एक सैयद का एहतराम कर दिया। हाँ, सैयद मौलाना अहमद रजा को ढूंढेंगे। अरे तुझको मतलब बोलने के लिए शर्म नहीं आई? अरे अल्लाह ताला तेरी जबान पे लकवा मारे, फालिज मारे, खोड़ होके मरे तू। सैयदों को किसी की जरूरत नहीं है। जिसके नाना रसूल, जिसकी माँ फातिमा, जिसके बाबा अली, अरे जो हुसैन के बच्चे हैं, जिनका बाप खुद जन्नत का मालिक है मेरा हुसैन, उनके बच्चों को किसी मौलवी मुल्ला की जरूरत पड़ेगी? अरे तमाम मौलवी मुल्ला, ऐसे करोड़ों अहमद रजा, अरबों मौलवी मुल्ला जितने भी आ जाए ना, एक सैयद की पैर की धूल की बराबर नहीं हो सकते। हाँ, क्या बोल रहा है तू? तुझको शर्म नहीं आई? जाहिल, कैसा गुमराह कर रहा है तू लोगों को? हाँ, आले रसूल नहीं हो तो इस्लाम का मामला क्या बन जाएगा? देख, इस्लाम जब डगमगाया तो हुसैन काम आया। शुरुआत में जब जंग में सारे भाग के जाते थे ना छोड़कर रसूल अल्लाह को, तो वहाँ एक ही शेर काम आता था जिसको अल्लाह के रसूल ने आवाज़ दे के बुलाया, है ना, शेर यज़दा, जो खुदा का शेर है। अल्लामा इकबाल फरमाते इस्लाम तेरे दामन में इसके सिवा क्या है? एक शज़्द शब्बीरी, एक ज़रब यदुल्लाही, एक हुसैन का सजदा, एक अली की तलवार। हाँ, अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि अगर शरीयत की जंजीर मेरे कदमों में नहीं होती तो फातिमा के चौखट की तरफ सजदा करता, ना कि काबे की तरफ। हाँ, कितना तुम लोग मुसलमानों को गुमराह करोगे, कितना तुम लोग मुसलमानों के दिमाग को खराब करोगे। क्यों उनको लेके जा रहे हो जिद्दियत की तरफ? क्यों लेके जा रहे हो? अगर हम हुसैन हुसैन कर दें, अली अली कर दें तो हम शिया। क्या कर रहे हो तुम लोग? ये क्या बोल रहे हो? सुनो। कहने लगे अब्दुल कादिर जी, अम्मी सवाल है मेरा बचपन से। कहा क्या? एक बात बताओ, मैं तुम्हें गोद में खिलाती थी, लेकिन कभी कभी ऐसा होता था तुम छलांग लगाते थे तो किधर चले जाते थे? दूध पीने की उम्र में कहां जाते थे? मुस्कुरा के कहने लगे माँ जब छलांग लगाता था तो मैं सूरज के अंदर चला जाता था। माशाअल्लाह। सूरज के अंदर जो लाखों किलोमीटर दूर, लाखों मील दूरी से जला दे आदमी को, वो सिपाक कहते हैं मगर मैं दूध की उम्र में ना उसके अंदर चला जाता था। मुस्कुरा के कहने लगे बेटे अब्दुल कादिर अब भी जा सकते हो? कहने लगे माँ वो तो बचपना था, अब अब्दुल कादिर की जवानी है। वो बचपन था, अब जवानी है, क्या जा सकते हो? कहने लगे माँ अब सूरज में इतनी ताकत नहीं जो अब्दुल कादिर को अपने अंदर संभाल ले, बल्कि आज अब्दुल कादिर का आलम यह है ऐसे 70,000 सूरज भी हो तो सारे के सारे अब्दुल कादिर के सीने में दफन हो सकते हैं। माशाअल्लाह, वाह। गौसे पाक बचपन में दूध पी रहे हैं। माँ ने बड़े होकर पूछा कि बेटा बचपन में दूध पीते अचानक तू गायब हो जाता तो कहाँ चले जाता था? तो बड़े पीर फरमाते मैं सूरज के अंदर चले जाता था। अरे अल्लाह, क्या मतलब कुछ तो ऐसा बोलो रे जिस बात में दम हो रहे। क्यों तुम, अरे बड़े पीर अगर ये सुन रहे होंगे लफ्ज सब, तो तुम लोगों पे लानत कर रहे होंगे, है ना। बगदाद से तुम लोग पे लानत आ रही होगी। सूरज में चले गए। अरे कुछ तो मंतिक वाली बात बोल रहे, कुछ तो ऐसी बात बोल। हाँ, ये क्या बोल रहा है? ये वही जाहिल बोल रहा है जिसने बोला था कि मैशर में मौलाना अहमद रजा को सैयद ढूंढेंगे। ये वही बोल रहा है कुत्ता, ये मुफ्तखोर, कि कहाँ चले गए? सूरज में चले गए। फिर वो हिंदुओं की कहानी अच्छी है ना, हाँ, कि हनुमान जी ने सूरज निगल लिया,
پھر ماں پوچھی بیٹا اب؟ تو بولے اب تو میں جوان ہو گیا، اب سورج میں کہاں طاقت ہے جو مجھ کو جھیل سکے۔ اب یہ دوسرا چائنا سید، اس کی سنو، یہ تو ایسی جھوٹی جھوٹی باتیں کرتا، باپ رے باپ۔ ہاں اس مرشد، ہم قادریوں کی پیر غوث العظم دستگیر کا نام سنا تو کہنے لگی اللہ یہ عبد القادر کون ہے، میں اس کو جا کر اس سے ملنا چاہتا ہوں کہ تو اس کی شفاعت سے بخشے گا، اس کا ذکر تو خود کر رہا ہے، میں ملنا چاہتا ہوں، وہ کہاں ہے مولا اس وقت؟ اللہ فرماتا ہے مقعد صدق عند ملیک مقتدر کے جلووں کے اندر وہ موجود ہے۔ اللہ اکبر، وہ دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنا کے جلووں میں گم ہے، اس وقت وہ اس منزل پر ہے، یعنی اس جلووں کے اندر گم ہے وہ۔ اللہ اکبر، تو اللہ نے فرمایا اویس وہ جو میرا عبد القادر ہے نا وہ میرے محبوب کی اولاد میں سے ہے، وہ میرا بھی محبوب ہے، میرے محبوب کا بھی محبوب ہے، اور وہ قیامت تک میرے بندوں کے لیے حجت ہے، دلیل ہے، میرے بندوں کے لیے دلیل ہے، اور اس کا مرتبہ یہ ہے کہ وہ جب آئے گا تو وہ ارشاد فرمائے گا کہ میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر ہے۔ کل اس کا نام رکھ دو جھوٹن قادری، ہاں پھیکم پھاک قادری۔ ارے اس کے بیان اگر کوئی مجھ کو بھیجے تو میرے گھر کے پنکھے سلو جاتے لپیٹتے لپیٹتے، اتنا بڑا پھیکو یہ چائنا سید مالیگاؤں والا چنٹکلیا۔ ہاں ابھی کیا بولا سنیں، پہلی ویڈیو میں نے بتایا تھا نا کہ اللہ کے رسول شب معراج، خدا کی قسم اگر رسول اللہ کو وہاں کندھا دینا ہوتا نا تو علی کی ذات جاتی کندھا دینے کے لیے۔ جس علی نے ظاہری میں پورا اسلام سنبھالا، وہ باطن میں بھی رسول اللہ کو ہی سنبھالے گا، کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا علی تم اس سے میں تجھ سے۔ ہاں اللہ کے رسول کو جب جنگ احد میں سب چھوڑ کر بھاگ گئے تو مصیبت میں رسول اللہ نے جس کو پکارا وہ علی کی ذات تھی۔ یہ تو کتابوں میں لکھا ہے نا، اور یہ تیری باتیں تو پھیکم پھاک ہے، کسی کتاب میں نہیں ہے۔ کوئی ملا لکھ کے پاگل، کوئی پاگل ملا لکھ دیا ہوگا کہ عالم ارما میں روح جا کے بڑے پیر کی جو ہے کندھا دی۔ یہ اللہ کے رسول نے بھی اس کی اب بول بھی رہا ہے کہ اب بتاؤ ایک بھی یہ قول اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے، نہ حدیثوں میں ہے نہ کوئی تاریخ کی کتاب میں، مگر کیسا ڈنکی کی چوٹ پہ لوگ جھوٹ بولتے۔ ارے اللہ نے اپنے محبوب کو شب معراج بلایا تو نبیوں کو دکھایا، حضرت موسیٰ کو ان کی قبر میں دکھایا، اور بہت سارے نبیوں کے سے ملاقات ہوئی، اور نبیوں کی نماز پڑھا کے اللہ کے رسول شب معراج گئے، حتیٰ کہ سیدہ سے نہیں ملے، مولا علی سے نہیں ملے، مولا حسن حسین سے نہیں ملے، مومنین صحابہ سے نہیں ملے۔ یہ وہاں بڑے پیر کو پہنچا دے رہے ہیں، کیوں معلوم ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ بڑے پیر کی اتنی تعریف کیوں کر رہے ہیں، میں اس کی وجہ بتاتا ہوں۔ اب یہ سمجھ گئے کہ ہمارا دھندا چندہ مسلک کے نام پر، بریلیت کے نام پہ ختم ہو رہا ہے۔ سوال آیا میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا، ان کی قضا نمازیں ادا کرنے کا طریقہ ارشاد فرما دیں۔ اب اگر ان پر قضا نمازیں تو اس کا حساب لگا لیں کتنی نمازیں قضا ہیں۔ 12 اور 15 کے درمیان لڑکا بالغ ہوتا ہے، 12 سال سے لے کر سمجھو 60 سال کی عمر میں انتقال ہوا۔ تو اس طرح یہ کہ جیسے نماز کا فدیہ اس میں صدقہ فطر کی مقدار میں، تو سپوز کریں کہ وہ 100 روپے کی بنتی ہے، تو ایک نماز کا فدیہ آج کی تاریخ میں تو یہ 100 بنتا ہے، تو اب ایک نماز کا 100 روپیہ سمجھو ہو گیا، 5 نمازیں فرض اور ایک وتر، تو یہ 6، تو یہ 600 بنے ایک دن کے۔ اس طرح مہینے کے 18,000 بن گئے، 18,000 بن گئے، اور سال بھر کے 12 سے ضرب 18,000 کو دے دیں، 2,16,000 سال کے بنے۔ 2,16,000 میں اگر 3,000 پلس کر لیں گے تو یہ ایک سال کے روزے اور نمازوں کا 2,19,000 بن جائے۔ کیا بات ہے! تو یوں جیسے کہ آپ اتنی رقم ہے آپ کے پاس اور آپ دینا چاہتے ہیں، تو یہ بھی طریقہ ہے، اس کا ہیلہ شرعی کی اجازت ہے اس میں کہ کسی فقیر شرعی کو جو حقدار ہو، جس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہو، ایسا کوئی فرد آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے کسی سے، تو اس کو یہ دے دیں۔ وہ اس نیت سے اس نے اس کو پکڑ لیا، قبضہ کر دیا، اب اس نے آپ کو گفٹ کر دیا، آپ اس کو اپنے قبضے میں لے لیا، پکڑ لیا، آپ نے پھر اسی نیت سے سال بھر کے فدیے کی نیت سے دیا، تو یہ لوٹ پھر لین دین کرنے سے وہ آپ کے 60 سال تک کا یا 70 سال جو بھی ہو، یہ سارا فدیہ انشاءاللہ ادا ہو جائے گا۔ یہ ہیلا علماء نے لکھا ہے، کیونکہ ورنہ اتنی ساری رقم ہر ایک دے نہیں سکتا۔ لوگ جاگروک ہو رہے ہیں، لوگ سمجھ رہے ہیں، تو ہم سے دور ہو رہے ہیں۔ اب یہ کیا کیے، مولوی کے دھندے سے ان کا چندہ ختم ہونے لگا، جب دیکھے اب ہم تو ختم ہو رہے، دھیرے دھیرے بریلیت ہی ختم ہو جا رہی، اب یہ لوگوں نے سیدھا بڑے پیر کو پکڑ لیا۔ اب یہ بڑے پیر کی شان میں یہ جھوٹی جھوٹی کہانی، قصے،
یہ واقعات بیان کر کر کے اب یہ بڑے پیر کے نام پہ اپنی دکان چلائیں گے بہت دن تک. اسی لیے پھیکم پھاک مچائے ہوئے ہیں سب, اسی لیے سب لمبی پھینک رہے ہیں. بڑے پیر کا ایک واقعہ سن, میں تیرے کو سناتا ہوں, ریئل واقعہ ہے نا. میرے پاس کتاب پڑھی ہوئی ہے اور میرے پاس بنیادی تعلیمین بھی پڑھی ہوئی ہے نا. لوگ بغداد کی مسجد سے نماز پڑھ کے نکلے تو دیکھے ایک شخص زاروں قطار رو رہے ہیں, اور اتنا رو رہے ہیں ریت گرم ہے اس پہ سر رکھ کے رو رہے ہیں, اور روتے روتے کہہ رہے اللہ میرے تمام گناہوں کو معاف کر دے, یا اللہ میرے تمام گناہوں کو معاف کر دے, اللہ مجھ سے جو بھی غلطی معاف کر دے, اللہ مجھ کو بخش دینا, یا اللہ مجھ کو جنت دے دینا. اتنا رو رہے مت پوچھ. جب لوگوں نے آپس میں بات کرنا شروع کیا کہ کون ہے جو اتنا رو رہے ہیں, جب جا کے نزدیک دیکھا تو بڑے پیر شیخ عبد القادر جیلانی تھے. یہ ارے تم کم سے کم بڑے پیر کی تعلیم کو عام کرو رے, اپنے طرف سے کہانی قصے گڑ گڑ کے مت پھینکو. اب لوگ ہوشیار ہو گئے ہیں, تمہاری کہانیاں دوسرے دھرموں کی کہانیوں سے بھی زیادہ خطرناک ہو گئی ہیں. اس میں تو یہ کہا گیا ہے کہ شبہ اہل کتاب ہے, نیئرسٹ جو ہیں وہ اہل کتاب ہے. یہاں کے لوگوں کے بارے میں یہ کہا گیا. یہ بات اتنی زیادہ لوگوں کے بیچ کیسے پھیل گئی جب قرآن انہوں نے تو کہا حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ میں جب ان کی تعلیمات دیکھتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شری رام چندر جی کے بارے میں اور شری کرشن جی کے بارے میں, دونوں کے بارے میں لکھا ہے, کتاب لکھی ہے کہ ان کی تعلیمات کا مطلب ٹیچنگز. جب ہم ٹیچنگز دیکھتے ہیں ان کی تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ وہ نبی تھے, ایسا محسوس ہوتا ہے نا. اب وہ چھوڑو, دیکھو ایک یہ جاہل یہ کیا بول رہا ہے سنیں. 15 سال تک ایک پاؤں پر کھڑے ہو کر جس نے قرآن ختم کیا ہے اس کو غوث پاک کہا جاتا ہے. 40 سال تک جس نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی ہے اس کو عبد القادر جیلانی کہا جاتا ہے. اور یار ایک پیر پر کھڑے رہ کے 15 سال تک بڑے پیر قرآن شریف پڑھتے رہے, اور اس کے بعد 40 سال تک عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھے, یعنی 55 سال ہے نا. اب 50 سے زائد بچے ہیں بڑے پیر کے, اور 40 سال عشاء کی وجہ سے فجر کی نماز پڑھے, اور 40-50 بچے بھی ہیں, اور ایک پیر پہ کھڑے کہ 15 سال قرآن شریف پڑھے. اللہ کے رسول جب عبادت کرتے تھے اور زیادہ کرنے لگ گئے تو سرکار کے پیر مبارک سوجنے لگے, تو خدا نے حکم دیا ہے محبوب اتنا نہیں کہ آپ کو تکلیف ہے نا. جو خدا اپنے نبی کو عبادت میں تکلیف نہیں دے سکتا ہے نا, وہ خدا اپنے عام بندوں کو کیسے تکلیف دے سکتا ہے, اولیاء اللہ کو کیسے تکلیف دے سکتا ہے. کیا غوث پاک نے یہ روایت نہیں پڑھی تھی اللہ کے رسول کی؟ بڑے پیر نے یہ روایت نہیں پڑھی تھی کہ اللہ کے رسول راتوں کو کھڑے رہ کے عبادت کرتے تھے, اللہ نے اسٹاپ کرا دیا, اور خود ایک پیر پہ 15 سال. ہاں یہ مطلب کیا بولنا چاہ رہے ہو؟ پھر میں نے اس سے پہلے ویڈیو میں جو بتایا تھا, وہ کوئی ہے بولا لاؤ ایک جندے کو جنازہ بنا کر میں نماز پڑھ دیتا ہوں, قیامت تک نہیں اٹھے گا. تو نہیں اٹھا. غوث پاک نے فرمایا کہ جس جنازے کی نماز عبد القادر پڑھا دیتا ہے قیامت سے پہلے اس کو کوئی اٹھا نہیں سکتا. مر گیا ہے یہ, اب اٹھے گا نہیں. لوگ مذاق بناتے ہو, لاؤ ایک جنازہ تم بھی تیار کر کے. میں جنازہ تیار کر کے لائی, پورا مذاق اڑاؤ نا غوث پاک کا. اگر ہمت ہو بڑی بات سے اللہ کی توبہ ہے, پناہ ہے, ہمت رکھتے ہو تو ایک جنازہ لے کر آؤ درگاہ قادری کی طرف. اگر غوث اعظم کے اس کتے نے نماز پڑھا دی قیامت سے پہلے اٹھے گا نہیں. ارے تو اگر کوئی مرتا ہوا کتے پہ کوئی بھی جنازہ پڑے تو کتا بھی اٹھ کے بھاگ جائے گا, بلی اٹھ کے بھاگ جائے گی, انسان کی تو بہت دور کی بات. ہاں ارے کتنا پھینکتے ہو تم لوگ بڑے پیر کے نام سے رے, تم کو شرم نہیں آتی؟ ارے بڑے پیر بددعائیں دے رہے ہوں گے تم کو, تم بڑے پیر کی تعلیم کو عام کرو نا. ہاں میں بتاتا ہوں بڑے پیر کی تعلیم. سرکار جب نکلے بغداد میں تو بہت سارے لوگ آپ چاہنے والے کھڑے تھے, ایک آدمی منہ پھیر کے کھڑا تھا. لوگوں نے بولا سرکار وہ شخص آپ کو نہیں دیکھنا چاہ رہا ہے. بڑے پیر اس کو جا کے پوچھے کیا بات ہے, تم میرا چہرہ نہیں دیکھنے چاہ رہے ہو؟ تو بولے نہیں میں اپنے پیر سے زیادہ محبت کرتا ہوں آپ سے. تو بڑے پیر بولے ٹھیک ہے جا, تو بھی کامیاب تیرا پیر بھی کامیاب. یہ بڑے پیر کی تعلیم. تم کہاں لے کر جا رہے ہو؟ شاہ بغداد کے پاس ایک بندہ آیا, اس آ گیا لڑکا سی, اس آ گیا میرا ابو جنہاں فوت ہو گیا, دوزخ ہے. فرمایا کیا ہمارا مرید تھا؟ کہا نہیں. ہمارے درس میں آیا تھا؟ کہا نہیں. ہماری گلی سے گزرا تھا؟ کہا نہیں. ہمارے مدرسے میں کبھی آیا؟ کہا نہیں. کہا ہمارا نام سنا تھا؟
हमारा नाम सुना था। उसने कहा बाबा जी ना तो थोड़ा सुने का रिएक्शन क्या था जब हमारा नाम सुना, तो क्या उसके ऊपर क्या असरात थे उसके चेहरे का। असली जजूर में थोड़े को एक दिन गया, लेट हो गया, बड़ी गुस्से नाल मेरा प्यो बाहर आया। उसका कितने जाए, मैं कहा हजूर बस पग, वो चुप हो गया। फरमाया जा फिर हम अब अपने रब से बात कर ले, जा अपने रब से बात। रात आई, फिर अगों सुबह आई, सवेरे खजूर का तबाखड़ा चुके, मुंडा आया हजूर अज राती प्यो नूं तकिया जन्नत दियां बागां विच टहलदा। मैं कहा अब्बा ये फिर कीकण होया? उन्हें कहा पुत्रा कल शेख कोल गए, उन्हें निगाह की, दुआ की, रब करम की। हाँ, कितना फेंकोगे? ये तुम्हारी जो फेंकने वाली वीडियो सब मैं लाइन से डालता हूँ, लोगों को देखने दो, उनको समझने दो कि कितना फेंकम फाक तुम लोग मचा रहे हो। अल्लाह ने बातें की गौस पाक से, और गौस पाक कहते वो भी कैसे बातें की, कैसे बातें की। फरमाया अब्दुल कादिर तुझे मेरी कसम है, क्या मुझसे बात तो कर। वो बेनियाज खुदा कह रहा है तुझे मेरी कसम मुझसे बात तो कर। जब अल्लाह गौस पाक से बातें करता है तो या अब्दुल कादिर कह के नहीं बातें, बल्कि या गौसे आज़म कह के बातें करता है। से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे। ऐसे लोग अपने रब के सामने पेश किए जाएंगे और गवाह कहेंगे कि यही लोग हैं जिन्होंने अपने परवरदिगार पर झूठ बोला था। ये चाइना शैयद, ये डुप्लीकेट, ये मुफ्ती दलाल और ये पीर लोग, अरे क्या फेकम फाक मचा, लोग हंस रहे हैं। मैं इसीलिए बोलता हूँ तुम्हारी इन फेकम फाक सुन सुनकर लोग तबलीगी जमाती अहले हदीस हो जा रहे। तुमने सुन्नियत का बेड़ा गर्क कर दिया, अब तुम्हारी नैया डूब गई बरेलियत की, तो अब गौसे पाक के नाम पे तुम अपनी दुकान चलाने के चक्कर में लग गए, बड़े पीर के नाम से, है ना। मगर अल्लाह ने चाहा सबका हिसाब होगा। देखो बेशक औलिया अल्लाह की अपनी करामतें हैं ना, करामत का इनकार नहीं है, मगर मौजज़े जो थे वो किसके लिए हैं? नबियों के लिए। करामत किसके लिए? औलिया अल्लाह के लिए। और नबियों से ही बात करने के लिए अल्लाह ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को रखा था। ये क्या बोल रहा है चाइना सैयद, बोले बड़े पीर नाराज हो गए तो अल्लाह मना रहा है, मान जा मुझसे बात कर ले। अरे अरे लानती, जो भूखे रहे तो कस्में देकर अल्लाह खिलाए, जो नए कपड़े न पहने तो कस्में देकर अल्लाह पहनाए, जो प्यासे रहे तो कस्में देकर अल्लाह पानी पीने की बात करे वो कौन, जो 40 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज पढ़े वो कौन। कौन सी किताब में? ये हदीस में है, तारीख की किताब में है। बड़े पीर ने खुद लिख कर गए थे कि नहीं मैं अल्लाह से नाराज हो गया तो अल्लाह मेरे को मनाने में लग गया है, अब्दुल कादिर बात कर ले, भूखा है तो खाना खा ले, प्यासा है तो पानी पी ले, मुझसे गलती हो गई, नौज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। हाँ अल्लाह, या अल्लाह, अरे तुम अब कलमा पढ़ो रहे, तुम लोग जाके कलमा पढ़ो रहे, वहीं बगदाद में तो वहीं कलमा पढ़ लो, नाक रगड़ के माफी मांग के वापस से कलमा पढ़ो। जितनी झूठी रिवायतें तुम लोग पेश करते हो ना शेख अब्दुल कादिर जिलानी बड़े पीर के नाम से, अगर आज वो हयात में होते तो तुम सबको ना मतलब तख्तेदार पे चढ़वा दिए होते ना। इतना क्यों झूठ बोल रहे, इतना क्यों फेकम फाक मचाए हो? ये सब बातें अगर अभी हम मौला अली के लिए करेंगे ना तो तुम लोग हमको ना मतलब कि नुसैरी शिया काफिर बोल दोगे। हम सुन्नियों में भी एक फिरके निकला है, नासबी है। अहले बैत की तारीफ करो तो उसके हाथ में पहले से इंक लगी हुई एक मुहर ठप्पा लगा देगा शिया का, ये नासबी है। जिक्र अली इबादत, अली का देखना इबादत, अली का जिक्र इबादत, तो इबादत करना शियत कहां से हो गया? और तुम उसके लिए बातें कर रहे हो जो मौला अली के घोड़े के कदमों की धूल के बराबर भी नहीं। अरे लानतियों, क्यों बड़े पीर का नाम लेके बड़े पीर को बदनाम कर रहे हो ये उल्टी सीधी बातें कर करके। मैं ये तमाम वीडियोस में डाल रहा हूँ, अवामो नास फैसला करे कि ये बड़े पीर को बदनाम कर रहे हैं, क्या बड़े पीर की तारीफ कर रहे हैं, क्या नौज़ बिल्लाह अल्लाह ताला को घटा रहे हैं, क्या रसूल की अजमत को घटा रहे हैं। आला हजरत फाजिल बरेलवी ने अपने ज़माने के औलिया के सुपुर्द एक काम किया। ये नहीं कहा कि मैं तो किताबें लिखता हूं, मुझे किताबों से हवाले तलाश करके बताओ। किताबों से हवाले तलाश करने का काम आला हजरत ने अपने ज़माने के औलिया को नहीं दिया, बल्कि आला हजरत ने अपने ज़माने के औलिया को ऐसा
कठिन काम सुपुर्द कर दिया, फरमाया मेरा दिल तलाश करके लाओ कि मेरा दिल कहां। क्या फरमाया? अरे ऐ खुदा के बंदो, कोई मेरे दिल को ढूंढो, मेरे पास था भी तो अभी क्या हुआ खुदाया न। तो इनसे अपने ईमान की हिफाजत करो। ये ऐसे चाइना सैयद, ऐसे नकली मुफ्ती, ऐसे नकली पीरों से याद रखना। बेशक गौसे पाक हमारे सर के ताज हैं, तमाम औलिया अल्लाह हमारे सर के ताज हैं, मगर उनकी तरफ कोई झूठ मंसूब करना, उनकी तरफ कोई गलत बात मंसूब कर देना, झूठे वाक़िए। अब इनकी देखो, इनकी बातें बता रहा हूँ, मेरे घर का पंखा सील हो गया। ये इतने फेंकते ना कि हमारे घरों के पंखे रिपेयर करवाने पड़ रहे हैं हम लोगों को। अरे झूठो, कम झूठ बोलो रे, तुम्हारे मुंह में ना कोड़ पड़ जाएगा रे गलीजो, हाँ अंध भक्तों। क्यों औलिया अल्लाह के मिशन को खराब कर रहे हो? क्यों इसी ये सब सुन सुन के तो लोग देवबंदी जमाती अहले हदीस हो जाते हैं ना। सही दीन बताओ, औलिया अल्लाह की तालीम बताओ ना। उनकी तालीम क्या थी, वो क्या बताना चाह रहे थे? हाँ, बड़े पीर का तो कौल है कि 5 रूहें दुनिया जहान बनने से पहले अल्लाह के पास थी, मौला अली, माँ फातिमा, मौला हसन, मौला हुसैन और आका नबी करीम। हाँ, ये बताते हुए तुमको कोड पड़ जाएगा, तुम नहीं बता पाओगे। मगर ये जो फेंक रहे हो ना, ये सारी वीडियो में डाल रहा हूँ अभी, और लोगों को सुनने दो और तुम्हारे मुंह पे लोगों को चप्पल मारने दो। झूठो, अरे शर्म करो रे, इतना मत फेंको रे। एक मतलब 11वीं के बोटी के चक्कर में, चंदे के चक्कर में, न्याज फातिया के चक्कर में इतना झूठ बोलोगे? हाँ, लोगों को अब सब समझने लगा है, लोग होशियार हो गए हैं। आदमी को प्रूफ चाहिए कोई भी बात का। अगर कोई भी बात है, हदीस से बता, कुरान से बता, तारीख की किताबों से बता। 4 अइम्मा है ना, तो चारों अइम्मा की किताबों से बता। तू बोलेगा ये हमारे मौलाना ने लिखा, ये मुल्ला ने लिखा, ये मौलवी ने लिखा। अब ये सब नहीं चलता, अब वो चला गया जमाना। जिसको चूतिया बनाना था पहले बना लिए। ये इतनी किताब लिख दी जितना निवाला नहीं खाए, तो हम क्या करेंगे? घर में खाने को नहीं रहा होगा तुम्हारे। सब सच्ची हदीसें लगेंगी, कुरान का सही रेफरेंस लगेगा, तारीख की सही किताबें लगेंगी, तब तुम्हारी बातों को माना जाएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।